वेलकम बैक। इन फोकस हैं रजा रूमी, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार। इनसे पूछते हैं इस नोटिफिकेशन के बाद, यानी कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के बाद जो नोटिफिकेशन हुआ, अब क्या मामलात होने को हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस रजा। एक तो पहले नवाज शरीफ साहब ने अपना किरदार अदा किया, उसको महमूद खान अचकज़ई साहब ने जाहिर है कि मुस्तरद किया और उन्होंने कहा कि उनका तो कोई बातचीत नहीं हुई है इस हवाले से, ना ही नवाज शरीफ ने कोई किरदार अदा किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि नवाज शरीफ साहब तो अमली तौर पर सियासत से बिल्कुल माइनस हो चुके हैं, उनका क्या इसमें अमल दखल हो सकता है। लेकिन नजम सेठी साहब भी ये कहते हैं और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने ये कहा है कि शायद वो जो खामोश तरीके से अपना हिसाब किताब सेट करने का मामला है, वो नवाज शरीफ साहब ने इस नोटिफिकेशन के जरिए करवा दिया है। आप इसको कैसा देख रहे हैं? नादिया, बहुत शुक्रिया। देखिए, मुझे नहीं मालूम, कोई मेरे पास मालूमात तो नहीं है कि नवाज शरीफ साहब ने कोई इसमें रोल अदा किया है कि नहीं किया। अलबत्ता ये ज़रूर तज्ज़िया ही किया जा सकता है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी जो हुकूमत है, वो यकीनन दो अहम लोग हैं जिनसे वो मशावरत करेंगी। एक तो मियाँ साहब है, उनके बड़े भाई हैं, क्योंकि आपको पता है PMLN की सियासत, और ख़ुद मियाँ साहब भी, बड़े मियाँ साहब भी, और ख़ुद शहबाज शरीफ साहब भी ज़ेर अताब रहे जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे। तो यकीनन उनका एक सियासी वो मामला भी है और कोई बातचीत हुई होगी, और यकीनन जो वो कह रहे हैं लोग, उसमें किसी हद तक बात सच होगी। मगर उससे भी ज़्यादा एक और शख्सियत है, और चलिए वो आपको और नाज़रीन को पता है कि वो कौन सी शख्सियत है, उनसे भी यकीनन बातचीत की गई होगी, और वहाँ से अगर ग्रीन सिग्नल ना मिला होता तो ये होता ना मामला। अच्छा। क्योंकि आखिर कई महीनों से ये ज़ेर इल्तवा था ये मामला। तो अल्टीमेटली ग्रीन सिग्नल मिल गया है, और लगता है कि कुछ सिचुएशन को नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है, जो कि मैं समझता हूँ एक अच्छा और दुरुस्त और बर वक्त इकदाम है। क्योंकि मुल्क में इस तरह से फिर सियासी अफरा तफरी और पोलराइजेशन कैसे ख़त्म होगी अगर कोई ना कोई साइड जो है थोड़ा सा पीछे हटने को तैयार नहीं होगी। जी, लेकिन अचकज़ई साहब के बयानात आप देख लें, क्योंकि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के वो इतने इम्पोर्टेंट मेंबर हैं, आपको लगता है क्योंकि वो सब भी 8 फरवरी के एहतजाज के लिए गेयर अप हो रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो आपको मालूम ही है कि सोहेल आफरीदी साहब स्ट्रीट मूवमेंट के लिए मुतहर्रिक हो रहे हैं। अब इसको आप कहाँ जाता देख रहे हैं? क्योंकि आपने सलमान अकरम राजा साहब का भी बयान देखा होगा जिसमें वो कहते हैं कि बात या मुज़ाकरात किस चीज़ पर होंगे। अगर तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती पर हैं, अगर नए इलेक्शंस के हवाले से हैं, या हमारे मैंडेट के हवाले से हैं, तो फिर तो बात हो सकती है, वरना इसके अलावा चाय बिस्किट पर खाने का हमें कोई मतलब शौक नहीं, क्योंकि दैट्स व्हाट ही सेड कि लास्ट टाइम सब कुछ यही हुआ था। यू रियली थिंक अचकज़ई साहब कैन प्ले दैट रोल जिसमें ये पोलराइजेशन कम हो, या ही इज गोइंग टू बी पार्ट ऑफ द पोलराइजेशन नाउ? देखिए, अचकज़ई साहब के बयानात तो बड़े सख्त होते हैं। उनका एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट रवायती तौर पर सियासत भी रही है, मगर ये ना भूलें कि उनके भी रवाबित रहे हैं। माजी करीब में वो खुद सरकार का और स्टेट का हिस्सा रहे हैं। उनके भाई और उनके ख़ानदान वाले मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज रहे हैं। अगर वो उनकी कोई अंडरस्टैंडिंग ना होती तो कैसे वो पाकिस्तान में ओहदों पर तो यूं ही तैनातियाँ नहीं हो जाती ना। तो ये बात दुरुस्त है कि वो ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट लाइन लेते हैं, और अभी तक ये लग रहा है कि वो हार्ड लाइन ले रहे हैं, लेकिन ये हार्ड लाइन तो लेनी पड़ती ना। देखिए, निगोसिएशन में नादिया आपको मैक्सिमलिस्ट पोजीशन इख्तियार करना पड़ती है, और फिर कहीं बीच में जाकर कॉम्प्रोमाइज होता है बेसिक मिनिमम मामलात के ऊपर। तो बज़ाहिर तो दोनों फरीक ही अपनी मैक्सिमलिस्ट पोजीशन दिखा रहे हैं, और ये इसीलिए मैं आपको ये एक और बात इसमें इजाफा करना चाहूँगा कि अचकज़ई साहब की जो नॉमिनेशन है खुद खान साहब की तरफ से, मेरे ख्याल से उसके ऊपर भी एक सवालिया निशान उठता है कि क्या पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके 100-150 MNAs और उसके सैकड़ों MPs में कोई एक ऐसी शख्सियत जो है वो मौजू नहीं थी कि जो कि ये किरदार अदा कर सके। देखिए ना, अगर आप उठा लीजिए जो इलेक्शन का रिजल्ट भी था, उसके नतीजे में कितने ज़्यादा MNAs PTI के असेंबली में पहुंचे हैं। अगरचे कि वो ये समझते हैं कि असेंबली जाली है वगैरह वगैरह, फॉर्म 47 की है, लेकिन उनमें से एक भी शख्सियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैनर तले इस काबिल नहीं थी कि वो पार्लियामेंट में लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का किरदार अदा करे। तो ये खुद मुझे तो इस सियासत की भी समझ नहीं आती कि ठीक है, अचकज़ई साहब कभी उनका मजाक उड़ाते थे
ڈی چوک پر اس کی تصاویر اور ویڈیوز آج وائرل ہوتی ہیں آج بھی، اور آج وہی ان کے ترجمان اور حقیقی جمہوریت اور حقیقی آزادی کے علم بردار بن گئے ہیں۔ تو مجھے تو سمجھ جاتی، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ شاید یہ اتنا جیسے کہنا چاہیے نا عاقبت اندیش فیصلہ ہے کہ یہ اپنی پارٹی کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ اچھا اور نہیں، لیکن یہ جو لیکن دیکھیں آپ جو کہہ رہے ہیں یہ اچکزئی صاحب کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تو بڑا بینک کر رہی ہے اور کہہ رہے ہیں جی اختیارات جو ہیں وہ سارے مذاکرات کے وہ اچکزئی صاحب کے پاس ہیں، لیکن حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ رومانس اچکزئی صاحب کے ساتھ جو ہے وہ چھوٹی عید تک ختم ہی ہو جائے گا، اور جب معاملات آئیں گے فیصلے لینے کے تو اچکزئی صاحب پر عمران خان اس طرح سے اعتماد نہیں کہ جو فیصلہ لیا وہ لے لیا، جبکہ وہ بارہا کہتے ہیں کہ وہ گارنٹی لیتے ہیں کہ سائن وہ کروا دیں گے عمران خان صاحب سے۔ سو آئی ڈونٹ نو ہاؤ یو ٹیک دس ایز کہ کیا واقعی عمران خان صاحب ہر چیز پر لبیک کہہ دیں گے جو بھی اچکزئی صاحب منوانا چاہیں؟ جی نہیں، بالکل نہیں کہیں گے۔ آپ کیا نہیں جانتی نادیہ، اور کیا مطلب خان صاحب کیا 1.5-2 سال میں بالکل ہی بدل گئے ہوں گے۔ گرچہ کہ ٹھیک ہے، جیل اچھی چیز نہیں ہوتی اور بڑی سختی اور پابندی اور مشکل کا وقت ہوتا ہے، لیکن یہ کہ انسان کی جو سیاست ہوتی ہے اور جو ان کی شخصیت ہوتی ہے وہ کوئی یکدم تو نہیں بدلتی، اور خصوصاً 70 سے اوپر جب ہوں تو تبدیلی کا تو امکان اور بھی کم ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی بدلیں گے۔ اور یہ صرف معاملہ اس میں ہے کہ اس وقت چونکہ خان صاحب نے ایک جو پوزیشن لے لی ہے کہ انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست کے علم بردار کے طور پر اپنے آپ کو آگے کیا ہے، اور ان کی پارٹی اور ان کے فالوورز بھی اسی طریق سے بات کرتے ہیں، چاہے وہ پاکستان کی ریاست کے مفادات ہوں، ہندوستان سے جنگ ہو، پاکستان کی معیشت اور IMF کا پروگرام ہو، ان کی ساری جو اس وقت سیاست ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ۔ تو اچکزئی صاحب ایک سمبل ہے اس سیاست کا، اور اس لیے خان صاحب نے ان کو اڈاپٹ کر لیا۔ یہی خان صاحب کیا کیا ان کے بارے میں نہیں کہتے تھے، چلیے پرانی باتیں بھول جاتے ہیں۔ صحیح۔ تو یہ صرف ایک وقتی اپرچونزم ہے، اور اچکزئی صاحب کو بھی ایک بہت بڑا پلیٹ فارم مل رہا ہے، ان کے لیے بھی فائدہ ہے۔ تو دونوں طرف سے ہی ون دیکھیے ون سچویشن ہے۔ رضامندی اور فائدہ ہے۔ اصل جو مذاکرات ہونے ہیں نادیہ، وہ آپ کو پتہ ہے کہ 2 فریقین کے درمیان ہونے ہیں۔ ایک فریق تو PTI یعنی کہ عمران خان صاحب، اور دوسرا فریق آپ جانتی ہیں کون ہے، وہ حکومت نہیں ہے، اور اس فریق کے ساتھ جو ہے وہاں پہ مذاکرات کی گنجائش نہیں نکل رہی۔ جو ابھی تازہ ترین اطلاعات ہیں میرے پاس کم از کم، اس میں ہے کہ دوسری جانب سے ابھی بھی مذاکرات کے لیے اس طرح سے کوئی رضامندی اور کوئی گرین سگنل نہیں ہے۔ جو بھی گورنمنٹ کہتی ہے یا منسٹرز کہتے ہیں، یہ ٹرک کی بتی ہی ہے۔ اور صحیح وہ PTI کے ہارڈ لائنرز کہتے ہیں نا اپنی لیڈرشپ کو، وہ کہتے ہیں آپ ٹرک کی بتی کے پیچھے مت لگیں، آپ انقلاب لائیں، مزاحمت کریں وغیرہ وغیرہ۔ تو کسی حد تک تو وہ درست کہتے ہیں، کیونکہ یہ مذاکرات تو جب تک وہاں سے گرین لائٹ نہیں ہوگی نادیہ، جب تک اسلام آباد اسلام آباد کے پاس ایک شہر ہے، وہاں سے گرین لائٹ نہیں ہوگی تو پھر یہ مذاکرات کہیں آگے جانے والے نہیں ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ رضا رومی فار being with us on the show۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو ذرا ایران کی طرف اپنا رخ کریں گے۔